नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज की वीडियो का टॉपिक दुआए सुलेमानी है और ताबूत सकीना की कुछ हम ऐसी बातें आपके साथ शेयर करेंगे जो कि शायद आप आज से पहले नहीं जानते थे। बहुत ही खूबसूरत मालूमात, बहुत ही खूबसूरत नॉलेज और सबसे बढ़कर ये कि हम आपके इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुआए सुलेमानी के ज़रिए हम अपनी मुश्किलात को किस तरह से हल कर सकते हैं। आपको आपकी मुश्किलात हल करने का बड़ा ही जामिया और बड़ा ही आसान वजीफ़ा बताएंगे जो कि आप करेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये वजीफ़ा करने के बाद आपका तमाम के तमाम जो मुश्किलात हैं वो उसकी गिरें सुलझती चली जाएंगी। पहले आपको ये बताते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और ताबूत सकीना का क्या ताल्लुक़ है। ताबूत सकीना के बारे में ये भी कहा गया है कि यहूदियों के हाथों से ये कैसे निकल गया। ताबूत सकीना शमशाद की लकड़ी का बना हुआ एक ऐसा संदूक है जो सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आया। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलादों के पास आ गया और फिर बनी इसराइल के पास। अब जब भी बनी इसराइल की कोई जंग होती तो वो ताबूत सकीना के बरकत से उस जंग को जीत जाते थे। बनी इसराइल हर जंग जीतने लगे थे। बनी इसराइल क्या करते, जब भी कोई जंग होती तो उस ताबूत को अपने सामने रख कर दुआएं मांगते और अल्लाह की कुदरत देखें, वो दुआएं अल्लाह कबूल भी कर लिया करता था। इस ताबूत में मौजूद क्या क्या है, हम में से हर कोई इस बारे में बड़ा सोचते हैं हम और बड़ा एक तजस्सुस है हमें कि आखिर इस ताबूत में क्या क्या है। ताबूत सकीना में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मौजूद है, वो असा जिसकी बिना पर वो मौजज़ात किया करते थे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा शरीफ मौजूद है। इसके अलावा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी के अलावा इसमें तौरात की तख्ती के चंद टुकड़े भी मौजूद हैं। मानो सलवा भी मौजूद है और कुछ नबियों की निशानियां भी मौजूद हैं। काफ़ी कुछ मौजूद है ताबूत सकीना में। ताबूत सकीना के बारे में ये भी कहा गया है कि जब हैकल सुलेमानी को दोबारा तोड़ दिया गया था, 2 बार इसको हैकल सुलेमानी को तोड़ा गया था और जब 2 बार तोड़ा गया तो तमाम के तमाम जो इसमें चीज़ें थी उनके साथ साथ ताबूत भी गायब कर दिया गया, जिसे यहूदी आज तक ढूंढ रहे हैं। क्योंकि यहूदियों के नज़दीक ताबूत सिर्फ निशानी ही नहीं है बल्कि रूहानी मरकज़ भी है उनका। यही वजह है कि यहूदी आज तक ताबूत सकीना ढूंढ रहे हैं। हैकल सुलेमानी जो है बैतुल मुक़द्दस की कदीम तरीन तामीर है, जिसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर करवाया था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसको तामीर करवाया और हमें इसके बाकायदा हैकल सुलेमानी का लफ्ज़ जो है वो कुरान पाक में नहीं मिला, लेकिन यह है कि हाँ अलबत्ता ये कुछ शवाहिद मिले हैं सूरह सबा में आयत नंबर 12 और आयत नंबर 13 में। सूरह सबा की आयत नंबर 12 और 13 में अल्लाह ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे जन्नात को कुछ इमारतें तामीर करने का कहा, हेकल तामीर करने का फरमाया था। इमारतें ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करने का फरमाया, बड़े बड़े हेकल तामीर करने का हुक्म दिया था। तो सूरह सबा की आयत नंबर 12 और 13 से हमें बड़े बड़े हेकल के लफ्ज़ मिल रहे हैं, लेकिन हैकल सुलेमानी का जो एक प्रॉपर लफ्ज़ है वो नहीं मिला। बहरहाल जी, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि दुआए सुलेमानी के ज़रिए आप किस तरीके से कोई भी आपकी मुश्किल है, कोई भी परेशानी है, सूरह नमल में एक आयत आती है आयत नंबर 19, सूरह नमल की आयत नंबर 19 है और उसको आपने 11 बार पढ़ना है।
فجر کی نماز کے بعد پڑھ لو یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لو، کوئی نہیں ہے، کوئی قید نہیں ہے کہ کوئی ایک اسپیسیفک نماز ہو، جو ان سی مرضی نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں، چاہے فجر کے بعد پڑھ لیں چاہے عشاء کے بعد، پڑھنی انہی 2 نمازوں کے بعد ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو 11 بار، اس آیت کو آپ نے 11 بار پڑھنے ہیں، اور اول آخر آپ درود پڑھ لیں، 3 بار درود پڑھ لیں، اور پھر جو بھی آپ کی مشکل ہے، جو حاجت ہے، اس کو ذہن میں رکھیں اور اللہ پاک سے دعا کریں کہ یا اللہ پاک میری یہ حاجت پوری ہو جائے، میری مشکل آسان ہو جائے۔ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی حاجت اور مشکل کس طرح سے آسان نہیں ہوتی، بڑے بڑے لوگوں کی جھولیاں اس سے بھر گئی ہیں۔ آپ کے سامنے زیادہ تر وہی وظائف اور اعمال لے کر ہمارے ہوتے ہیں جو آزمودہ ہوتے ہیں، جو اوتھینٹک ہوتے ہیں، جو کسی بڑے عالم کے بتائے ہوئے ہوتے ہیں، جو ہمارے اساتذہ نے ہمیں بتائے ہیں، تاکہ آپ ان جو وظائف ہیں، جو عمل ہیں، ان کی برکتوں سے اپنی مشکلات کو آسان بنا سکیں۔ ہمارے یوٹیوب چینل وظائف صبا کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ کو آپ کی مشکلات آسان کرنے میں جتنا ہو سکے مدد کی جائے۔ تابوت سکینہ کے بارے میں کافی یہ آپ کے ساتھ جتنی بھی معلومات ہمارے پاس تھی اس کا ایک چھوٹا سا حصہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اس کے علاوہ کیونکہ آج کی ویڈیو کا مین مقصد تھا دعائے سلیمانی، دعائے سلیمانی سے مجھے حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے تابوت سکینہ کے ٹاپک پہ کچھ بولنے کو دل کر گیا تھا، پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کے ساتھ تھوڑا سا نالج شیئر کر لیا جائے۔ تو بہرحال جی، کوئی بھی مشکل ہے، کوئی پریشانی ہے، بعض اوقات قرض ادا نہیں ہو رہا ہوتا، بعض اوقات قرض مل نہیں رہا ہوتا ہمیں، بعض اوقات قرض ادا نہیں ہو رہا، اور بعض اوقات ایسے حالات ہوتے ہیں کہ ہم قرض حاصل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں قرض مل نہیں رہا ہوتا۔ تو ایسے تمام حالات میں کوئی بھی مشکل ہے، رشتوں کا معاملہ ہے، وظائف کا آپ کے کام نہیں کر رہے ہیں، وظائف کر کر کے تھک گئے ہیں، روزگار کا معاملات ہیں، کوئی بھی معاملات ہیں، کسی بھی طرح کے معاملات ہیں، تو آپ یہ والا عمل کر سکتے ہیں، آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، اور اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ العزیز اچھا یہ عمل آپ نے کرنا ایک بار ہی ہے، ویڈیو کو پورا دیکھ لیا کریں، اچھے طریقے سے کہیں سے سکپ مت کیا کریں، پھر آپ بار بار کمنٹ سیکشن میں پوچھتے ہیں کہ آپ ہی کتنی بار پڑھنا تھا، آپ ہی فلاں چیز کو کیسے کرنا ہے۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں ہر عمل کو پورا ڈیٹیل کے ساتھ سمجھائی ہوئی ہوتی ہے، تو آپ جو بھی بہن بھائی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی آپ اس کو بنا وداؤٹ سکپ کیے دیکھا کریں، بنا سکپ کیے دیکھا کریں، تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے ویڈیو کی کوئی بھی عمل ہے، کوئی بھی وظیفہ ہے، سمجھ آ جائے۔ اور ویسے بھی کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل جب آپ کرنے کی نیت سے ویڈیو کو کلک کر رہے ہیں کہ اس کو سمجھیں، اس وظیفے کو، اس عمل کو، چاہے میری ویڈیو ہے چاہے کسی کی بھی ویڈیو ہے، آپ کسی کے بھی تھمبنیل کو کلک کر رہے ہیں کہ میں یہ والا وظیفہ یا عمل دیکھوں اور سمجھوں، تو اس کو آپ بنا سکپ کرے دیکھا کریں تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آئے، تاکہ آپ کو پراپرلی سمجھ آ جائے۔ پراپرلی سمجھے بغیر کوئی بھی وظیفہ اور عمل مت کیا کریں، یا آپ کے ایک تو وظیفہ قبول نہیں ہوتا، دوسرا آپ کی محنت خراب ہو جاتی ہے، ضائع ہو جاتی ہے، اور تیسرے یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے۔